अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह सुब्हाना व तआला की रहमत और बरकत आप सभी पर हो। इससे पहले की वीडियो में हम लोगों ने कुरान पाक के अंदर सूरह बकरा सूरह नंबर 2 आयत नंबर 248 तक कवर कर लिया था। आज हम लोग आगे की आयतों को कवर करेंगे। अब इसके बाद आयत नंबर 249 आती है सूरह बकरा की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फलम्मा फसला तालूतु बिलजुनूदि क़ाल इन्नल्लाह मुब्तलीकुम बिनहरिन फमन शरीबा मिन्हु फलैसा मिन्नी वमन लम यतअमहु फइन्नहु मिन्नी इल्ला मन इग़तरफ़ गुरफ़तम बियदिही फशरिबू मिन्हु इल्ला क़लीलन मिन्हुम फलम्मा जावज़हु हुवा वल्लज़ीन आमनू मअहु क़ालू ला ताक़त लनल यौमा बिजालूत व जुनूदिही क़ाल अल्लज़ीन यज़ुन्नून अन्नहुम मुलाक़ुल्लाहि कम मिन फ़िअतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़िअतन कसीरतन बिइज़्निल्लाहि वल्लाहु मअस साबिरीन। अब इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, चुनांचे जब तालूत लश्कर के साथ रवाना हुआ तो उसने लश्कर वालों से कहा कि अल्लाह एक दरिया के जरिए तुम्हारा इम्तिहान यानी परीक्षा लेने वाला है। जो शख्स उस दरिया से पानी पिएगा वो मेरा आदमी नहीं होगा। देखिए, अब याद होगा आप लोगों को कि हमने इस चीज़ को आप लोगों को बताया था कि जब ये इजराइली गए थे हज़रत समूएल अलैहिस्सलाम के पास कि हमारे लिए किसी एक किंग को अपॉइंट कर दें, तो हज़रत समूएल ने तालूत को अपॉइंट किया। तो पहले तो ये लोग तालूत को अपना राजा मानने के लिए ही नहीं तैयार हो रहे थे, फिर उसके बाद बड़ी मुश्किल से तालूत को अपना राजा माना। अब तालूत जो है अपने लोगों को यानी इन्हीं इजराइलियों को जंग के ऊपर लेके जा रहे हैं। इन्होंने यही तो फरमाइश करी थी, अगर आपको याद होगा, हजरत समूएल से कि हमारा भी एक राजा अपॉइंट कर दीजिए ताकि उसके झंडे के नीचे हम भी लड़ सकें। तो अब ये हजरत तालूत को एज अ राजा अपॉइंट किया गया। अब ये अपने लोगों को लेके जा रहे हैं। अब जब ये अपने लोगों को लेके जा रहे हैं तो बीच में एक नदी पड़ती है, बताते हैं वो जॉर्डन रिवर थी। अब तालूत ने यहाँ पे अपने लोगों से ये कहा कि अल्लाह तुम लोगों की आजमाइश करेगा। किस तरीके से आजमाइश करेगा कि अब ये जो नदी पड़ी है तुम लोग इस नदी से पानी नहीं पियोगे। देखिए, यहाँ पे ये भी जरूरी था कि ये जो नए किंग अपॉइंट हुए हैं तालूत, ये भी देखना जरूरी था कि इनके जो लोग हैं कितने ज्यादा फर्मा बरदार हैं, कितना अपने कमांडर का हुक्म मानते हैं। क्योंकि जंग के अंदर अगर लोग अपनी मनमानी करने लग जाएंगे तो जंग जीतना बड़ा मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे तालूत ने ये बोला कि अल्लाह तुम लोगों की आजमाइश करेगा कि ये जो नदी पड़ी है इससे तुम लोग पानी नहीं पियोगे। हाँ, वो बात अलग है कि थोड़ा बहुत चुल्लू से लेके पी लो, लेकिन अपनी प्यास नहीं बुझाओगे। यहाँ पे उसी चीज को इस आयत में बोला जा रहा है। चुनांचे जब तालूत लश्कर के साथ रवाना हुआ तो उसने लश्कर वालों से कहा कि अल्लाह एक दरिया के जरिए तुम्हारा इम्तिहान यानी परीक्षा लेने वाला है। जो शख्स उस दरिया से पानी पिएगा वो मेरा आदमी नहीं होगा, मतलब हमारे साथ नहीं होगा, वो फिर हमारे साथ नहीं माना जाएगा उसको। और जो उसे नहीं चखेगा वो मेरा आदमी होगा। हाँ, ये और बात है कि कोई अपने हाथ से चुल्लू भर ले ले, अगर चुल्लू भर ले लेता तो इसमें कोई गलत नहीं है। फिर हुआ ये कि थोड़े आदमियों के सिवा, लेकिन हुआ क्या, जब तालूत ने ये ऑर्डर दिया, फिर हुआ ये कि थोड़े आदमियों के सिवा बाकी सब ने उस दरिया से खूब पानी पिया। फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, चुनांचे जब ये यानी तालूत और उसके साथ ईमान रखने वाले दरिया के पार उतरे, अब दरिया को पार कर लिया, उसके दरिया को पार करने के बाद इन लोग जब और आगे बढ़े तो ये लोग कहने लगे कि यानी इन्हीं के साथ के लोग जो तालूत के साथ जा रहे थे लोग, आज जालूत और उसके लश्कर का मुकाबला करने की हम में बिल्कुल ताकत नहीं है। अब देखिए, यहां पे दो नाम से कंफ्यूज मत होइएगा। एक तो हम बार बार तालूत का वर्ड इस्तेमाल कर रहे हैं, तालूत का नाम ले रहे हैं, अब यहां पे दूसरा नाम आ गया जालूत का। अब ये जालूत कौन है? देखिए, तालूत तो वो थे जिनको हजरत समूएल ने इजराइलियों के लिए एज अ किंग अपॉइंट किया था। जालूत जो था उस टाइम पे फिलिस्तीन का एक बहुत बड़ा वॉरियर था जो बहुत ही लंबा चौड़ा था। बताते हैं कुछ जगह पे कि उसकी हाइट 9 फीट के अराउंड थी, कुछ जगह बताया जाता है 6 या 7 फीट के अराउंड उसकी हाइट थी, बहुत ही लंबा चौड़ा था वो। उसका नाम था जालूत, जिसको हम लोग गुलायत भी कहते हैं। डेविड और गुलायत के ऊपर आपने अक्सर किस्से भी सुने होंगे। तो ये लोग कहने लगे जो जा रहे थे तालूत के साथ कि आज जालूत और उसके लश्कर का मुकाबला करने की हम में बिल्कुल ताकत नहीं। अब कमेंट कर रहे कि अब जालूत से लड़ने की हमारे अंदर ताकत नहीं है, मगर जिन लोगों का ईमान था कि वे अल्लाह से जा मिलने वाले हैं, लेकिन उन्हीं के बीच में वो लोग जो ईमान वाले थे, जिनका ये ईमान था कि वो अल्लाह से जाके मिलने वाले हैं, उन्होंने कहा
نہ جانے کتنے چھوٹی جماعتیں ہیں جو اللہ کے حکم سے بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں. تو اب یہ جو ایمان والے تھے انہوں نے کیا کہا اس کمنٹ کو سن کے کہ نہ جانے کتنی بار ایسا ہوا ہے کہ چھوٹی جماعت، کم لوگ زیادہ لوگوں کے اوپر، جو بڑی قوم تھی یعنی بڑی تعداد میں تھے لوگ، ان کے اوپر حاوی ہو گئے ہیں اللہ کے حکم سے. نہ جانے کتنی چھوٹی جماعتیں ہیں جو اللہ کے حکم سے بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں، اور اللہ ان لوگوں کا ساتھی ہے جو صبر سے کام لیتے ہیں. اور اللہ انہی لوگوں کا ساتھی ہے جو صبر سے کام لیتے ہیں. یہ نہیں کہ ذرا سے میں گھبرا گئے کہ جالوت سے نہیں لڑ سکتے ہیں، جالوت کے بارے میں پتہ چلا تو ان کو دیکھ کے گھبرا گئے، ذرا سے میں گھبرانا. تو اللہ ایسے لوگوں کے ساتھ ہے جو صبر سے کام لیتا ہے. ٹھیک ہے وہ ہوگا طاقتور یا ان کے پاس لوگ زیادہ ہوں گے، ہم بھی اسٹریٹجی بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب اس کے بعد آیت نمبر 250 آتی ہے. وَلَمَّا بَرَزُوا لِجَالُوتَ وَجُنُودِهِ قَالُوا رَبَّنَا أَفْرِغْ عَلَيْنَا صَبْرًا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. آگے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اور جب یہ لوگ جالوت کے آمنے سامنے ہوئے. اب جالوت کے بارے میں یعنی وہی گولیت جو فلسطین کا واریر تھا اس ٹائم پہ، کہ یہ دونوں لوگ جب آمنے سامنے ہوئے یعنی طالوت اور جالوت، یہ لوگ آمنے سامنے ہوئے اپنے لوگوں کے ساتھ یعنی مقابلے پر آئے، تو انہوں نے کہا اے ہمارے پروردگار. تو یعنی جو طالوت کے ساتھ لوگ تھے یعنی جو اس وقت کے اسرائیلی تھے یا جن کو ہم لوگ مسلم بھی کہہ سکتے ہیں، یعنی مقابلے پر آئے تو انہوں نے کہا اے ہمارے پروردگار صبر و ہمت اور جماؤ کی صفت ہم پر انڈیل دے. تو ان لوگوں نے دعا کیا اللہ سے کہ ہم لوگوں کے اوپر اللہ پاک صبر کو انڈیل دے، ہمارے اندر جماؤ رکھی ہو، ہمیں ثابت قدمی مقابلے پر جم جانا بخش دے، اور ہمیں اس کافر قوم کے مقابلے میں فتح و نصرت یعنی کامیابی عطا فرمائے. اب اس کے بعد آیت نمبر 251 آتی ہے. فَهَزَمُوهُمْ بِإِذْنِ اللَّهِ وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ وَالْحِكْمَةَ وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَاءُ وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لَفَسَدَتِ الْأَرْضُ وَلَكِنَّ اللَّهَ ذُو فَضْلٍ عَلَى الْعَالَمِينَ. سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں چنانچہ انہوں نے اللہ کے حکم سے ان جالوت کے ساتھیوں کو شکست دی. اس کے بعد کیا ہوا کہ جو جالوت کے لوگ تھے اللہ کے حکم سے ان لوگوں نے جالوت کے ساتھیوں کو ہرا دیا، شکست دی، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کر دیا. اب یہاں پہ جو جالوت تھا یعنی گولیت تھا کس کے دوارا مارا گیا؟ داؤد علیہ السلام کے دوارا مارا گیا. داؤد علیہ السلام کون تھے؟ داؤد علیہ السلام بھی اللہ کے ایک نبی تھے جو ایک پہلے شیفرڈ تھے. وہ ایک سلنگ شاٹ کا استعمال کرتے تھے. سلنگ شاٹ آپ نے دیکھا ہوگا ایٹا پھنسا کے ایسے نچا کے مارتے ہیں. تو یہ جو جالوت تھا یہ بڑا چیلنج دیتا تھا اسرائیلیوں کو کہ کوئی ہے آ کے 1 on 1 ہم سے لڑ کے دکھائے. کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی، وہ اتنا زیادہ لمبا چوڑا تھا تو کوئی نہیں جاتا تھا. جب داؤد علیہ السلام کو اس بارے میں پتا چلا تو داؤد علیہ السلام نے کہا کہ میں لڑوں گا. تو داؤد علیہ السلام گئے اور داؤد علیہ السلام نے اپنے سلنگ شاٹ کا استعمال کیا، اس میں پتھر لگا کے مارا جالوت کے یعنی گولیت کے، جا کے پتھر لگا اور وہ گر گیا. اس کے بعد داؤد علیہ السلام اس کے پاس گئے اور اس کا سر کاٹ دیا. تو اس کی جو قوم تھی وہ بھاگنے لگی. اسی چیز کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرما رہے ہیں چنانچہ انہوں نے اللہ کے حکم سے ان جالوت کے ساتھیوں کی شکست دی، اور حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا، اور اللہ نے اس کو یعنی حضرت داؤد علیہ السلام کو سلطنت اور دانائی سمجھداری عطا کری. اب دیکھیے یہاں پہ جو طالوت تھے یعنی جو اسرائیلیوں کو لے کے جا رہے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ جالوت کو اگر کوئی ہرا دے گا تو میں اپنی بیٹی کی شادی کرا دوں گا. اب جب میں اپنی بیٹی کی شادی کرا دوں گا، اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی وعدہ کیا کہ میں اس کو اپنی کنگشپ میں بھی شیئر دوں گا یعنی اپنی سلطنت میں بھی شیئر دے دوں گا. تو داؤد علیہ السلام ایک ایسے نبی بنے جن کو نبوت بھی ملی اور یہ ایک راجہ بھی تھے. تو اللہ نے اس کو یعنی داؤد علیہ السلام کو سلطنت اور دانائی یعنی سمجھداری عطا کی، اور جو علم چاہا اس کو عطا فرمایا. آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں اگر اللہ لوگوں کا ایک دوسرے کے ذریعے دفاع نہ کرے، دفاع مطلب یعنی ایک کے ذریعے دوسرے کا زور نہ توڑے اور نہ ہٹائے، تو زمین میں فساد یعنی خرابی اور بگاڑ پھیل جائے. لیکن اللہ تمام جہانوں پر فضل فرمانے والا ہے. تلک آیات اللہ نتلوها علیک بالحق وانک لمن المرسلین. پھر آیت نمبر 252 آتی ہے. یہ اللہ کی آیتیں ہیں جو ہم آپ کے سامنے ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سناتے ہیں، اور آپ بے شک ان پیغمبر میں سے ہیں جو رسول بنا کر بھیجے گئے ہیں. صدق اللہ العظیم. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.